मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अब मैं दावत सुखन देना चाहता हूँ अमेरिका से तशरीफ़ लाई हुई मोहतरम शख्सियत को, जो अपने मुनफरिद असलूब और तर्ज़ बयां के बाइस सभी हलकों में बेइंतहा मकबूल हैं। आप फरमाते हैं, जब लहू आँख से उबले तो गज़ल होती है, दिल में अरमा कोई मचले तो गज़ल होती है, जज्बा इश्क में लिपटा वो ख्यालों का बदन, करवटें आग पे बदले तो गज़ल होती है। ख़वातीन व हज़रात, आपकी भरपूर तालियों की गूंज में तशरीफ़ लाते हैं मोहतरम डॉक्टर नौशाद असरार साहब। बहरहाल पहले तो मैं मशकूर हूँ हमारे अपने आदिल मुस्तफ़ा साहब और इनके तमाम मेंबरान अरकान जिन्होंने ये महफिल सुखन सजाई है। बहुत अच्छी, बड़ा अच्छा ब्लेंड है उर्दू पोइट्री और उर्दू इंग्लिश पोइट्री का और उर्दू शायरी का। और मुझे ये भी बड़ी खुशी है कि यहाँ मुझे बहुत सारे हमदमी दीरीना से मेरी मुलाकात हुई सदियों के कई सालों के बाद, और खुसूसी तौर पर मुझे शर्फ हासिल हुआ हमारे पीरज़ादा कासिम साहब से, इसलिए कि इत्तफाक ये कि वो ह्यूस्टन आए तो कभी मुलाकात नहीं हो पाई। मैं बिजी रहता था इधर उधर काम में। बाकी शोरा से तो अक्सर हम शायरी हम लोगों ने मुशायरा पढ़ा है साथ में। बहरहाल जो इस मुशायरे की एक खुसूसियत और ये भी है कि वैसे तो अक्सर मेरे बेगम इस्मत मेरे मुशायरे में होती हैं, लेकिन मेरी बेटी आज तक ये मेरी जिंदगी का पहला मुशायरा है जिसे वो अटेंड कर रही है। ये मेरे लिए बहुत बड़ा ऑनर है। ये और बात है कि किंडल लेके आई है। बहरहाल चले शुरू करते हैं कि कहते हैं कि साहब यहाँ पाकिस्तान में हमें पीरज़ादा कासिम साहब से मुलाकात हुई, अमेरिका ये आए मेरी मुलाकात हुई, सऊदी अरब में आके मुलाकात हो गई, और कहते हैं कि दुनिया बड़ी छोटी है। पता नहीं दुनिया छोटी है या क्या है। चंद से पढ़ता हूँ, उसके बाद गजल सुनाऊंगा, उसके चंद शेर सुनाऊंगा, फिर मैं गजल सुनाऊंगा। इसके लिए मैं यहाँ आऊँ। कहा है कि बूए गुल और कहीं, रंग चमन और कहीं, बूए गुल और कहीं, रंग चमन और कहीं, है वतन और कहीं, और वतन और कहीं, बूए गुल और कहीं, और चमन और कहीं, है मका और कहीं, और वतन और कहीं। कितना बिखराव है दुनिया के सिमट जाने से, कितना बिखराव है दुनिया के सिमट जाने से, है बदन और कहीं और ज़हन और कहीं, है बदन और कहीं और ज़हन और कहीं। आइए जरा आप गजल की तरफ चलते हैं। कहा है कि गजल देखिए, वैसे तो उन्होंने मेरे चंद अशार पढ़े हैं, मैं अपने दूसरे अशार पढ़ दूं जो मैंने शायरी के हवाले से कहा है कि जब दिल के दरीदा दामन में कोई फूल कहीं खिल जाता है, जब दिल के दरीदा दामन में कोई फूल कहीं खिल जाता है, या कोई हसीन कांटा चुभ कर जख्मों से लहू बरसाता है, तब ज़ौक़ सुखन और जज्बे फन यूं दिल का तार बजाते हैं। होती है लबों पे एक गुंजिश, कोई शेर जुबां पे चार मिसरे और उसके बाद गजल सुनिए कि अजब बाजार है इंसान सुबह शाम बिकता है, अजब बाजार है इंसान सुबह शाम बिकता है, और हकीकत की नहीं कीमत यहाँ बस नाम बिकता है, हकीकत की नहीं कीमत यहाँ बस नाम बिकता है, और मोहब्बत दिल का सौदा है ये बाजारी नहीं है, मोहब्बत दिल का सौदा है ये बाजारी नहीं होता, ये कोहिनूर दिल की धड़कनों के दाम बिकता है। गजल सुनिए, इसलिए कि आप गजल के मूड में आ गए हैं। सब रंग छलकते हैं, सब रंग
छलकते हैं, चेहरा हो तो ऐसा हो, सब रंग छलकते हैं, चेहरा हो तो ऐसा हो, गुलशन हो तो ऐसा हो, गुंचा हो तो ऐसा हो, सब रंग छलकते हैं। शेर सुने कि फरमाए करम ऐसे ढाए वो सितम ऐसे। ये शेर हमारी बेगम को बहुत पसंद है। और अगला मिसरा सुनिएगा कि फरमाए करम ऐसे ढाए वो सितम ऐसे, जैसे कोई अपना हो तो ऐसा हो, जैसे कोई अपना हो, दो बूंद वफा उसकी जैसे के घटा बरसी, दो बूंद वफा उसकी जैसे के घटा बरसी, खतरा हो तो ऐसा हो, दरिया हो तो ऐसा हो, खतरा हो तो ऐसा हो। और हर सू ये शेर के हर सू मेरी नजरों में मिल मिल के नहीं मिलता, हर सू मेरी नजरों में मिल मिल के नहीं मिलता, पर्दा हो तो ऐसा हो, धोखा हो तो ऐसा हो, पर्दा हो तो ऐसा हो, धोखा हो तो ऐसा हो। और ये शेर अब आपके पास पूरी तरह से पहुंचेगा आखिरी रोज तक, ये मेरा यकीन है, इसलिए कि अब आप भीग चुके हैं गजल में। अब शेर सुने कि जुम्बिश लबे शीरी की, शेर सुनेंगे कि जुम्बिश लबे शीरी की मिज़राब दमे हस्ती, जुम्बिश लबे शीरी की मिज़राब दमे हस्ती, ठर्राए रगे जान भी लहजा हो तो ऐसा हो, ठर्राए रगे जान भी लहजा हो तो ऐसा हो, कुर्बानियों जान सोजी जो शर्त वफा ठहरी, कुर्बानियों जान सोजी, देखिए कितना सच्चा शेर, जो शर्त वफा ठहरी, जल जल मरा परवाना, जज्बा हो तो ऐसा हो, जल जल मरा परवाना, गो उसकी जुबानी है पर मेरी कहानी है, गो उसकी जुबानी है पर मेरी कहानी है, शायर हो तो ऐसा हो, अच्छा हो तो ऐसा हो, शायर हो तो ऐसा हो। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत नवाजिश।
خواتین و حضرات، یہاں تک جو میں نے آپ کو سنایا، میں نے شاید حق شاعری کسی حد تک ادا کی ہے، فرض شاعری ادا نہیں کی، اس لیے کہ میرا یہ خیال ہے کہ لال و گل، میں بالکل ایک ٹریک چینج کر دوں گا، لال و گل لب و رخسار کی باتیں کب تک، اس لیے کہ میں مشاعرہ کرتا ہوں تو میں اس میں یقین نہیں رکھتا ہوں کہ میں اسٹیج پہ رہوں، میں 3-4 منٹ 5 منٹ کے بعد میں وہاں پہ پہنچ جاتا ہوں۔ اب میں وہاں پہ پہنچ رہا ہوں آپ کے ذریعے کہ لال و گل لب و رخسار کی باتیں کب تک، شیر کہنا ہے تو میدان میں آؤ تمہے، لال و گل لب و رخسار کی باتیں کب تک، سے سن، لال و گل لب و رخسار کی باتیں کب تک، شیر کہنا ہے تو میدان میں آؤ پیارے، اور چاند تاروں سے سجائے ہیں کئی شیش محل، گھر کی دہلیز پہ ایک دیپ جلاؤ، چاند تاروں سے سجائے ہیں کئی شیش، گھر کی دہلیز پہ ایک دیپ جلاؤ پیارے۔ مجھے اس کا یقین ہے کہ یہاں پر ادبی محفل ہے، میں اس وقت سعودی عرب کی پاک سرزمین پہ ہوں جو ایک مذہبی مرکز بھی ہے، اور مجھے اس کا بھی یقین ہے کہ یہاں سائنٹسٹ، ریسرچرز، انجینئرز، پروفیشنل بیٹھے ہوئے ہیں، تو عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاعری کا تعلق ادب سے ہے، مذہب ایک الگ چیز اور سائنس ایک الگ چیز۔ میرا یہ خیال ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ تینوں ایک جگہ ملے ہوئے ہیں، اور شاعری کا پیراہن اتنا وسیع ہے کہ سائنس کا کوئی موضوع ایسا نہیں ہے جو شاعری کے پیراہن نہیں سما سکے۔ میں مصرع پڑھتا ہوں، اس کے بعد میں ایک نظم سناؤں گا جو بالخصوص یہاں آیا ہوں سنانے کے لیے، تو بڑی اتنا لمبا سفر طے کیا ہے۔ پہلے سنیے کہ سائنس نے بہت کچھ ترقی کی، یقیناً، لیکن ہیروشیما بھی ہوا، ڈرون بھی ہے۔ اب سنیے کہ مذہب کیا کہتا ہے۔ سورہ نحل اس کا مرکز ہے، اگر کوئی شعر سنیے گا، چند مصرے پڑھ رہا ہوں کہ عقل اور علم سے انسان نے کیا کیا بنا ڈالا، عقل اور علم سے انسان نے کیا کیا بنا ڈالا، کسی نے روشنی بخشی، کسی نے گھر جلا ڈالا، عقل اور علم سے انسان نے کیا کیا بنا ڈالا، کسی نے روشنی بخشی، کسی نے گھر جلا ڈالا، اور شہد کی مکھیوں سے سیکھیے کارے جہاں سازی، نکالا پھول سے جو رس، شہد اس کو بنا، شہد کی مکھیوں سے سیکھیے کارے جہاں سازی، نکالا پھول سے جو رس، شہد اس کو بنا ڈالا۔ 4 مصرے میں اور پڑھتا ہوں، اس کے بعد میں اپنی نظم سناؤں گا۔ وہ بات کہی جا رہی تھی، یہ خاتون نے بڑی، جی آپ نے وہ نظم پڑھی تھی، بڑی ایموشنل، کہ پاکستان کو سنوارنا ہے۔ ہمارے جو سعودی صاحب تھے، انہوں نے جب جوابی شکوہ کے بعد ایک بڑا امپورٹنٹ کوشچن ریز کیا کہ اس کے بعد کتنا چینج ہے۔ دیکھیے میں 4 مصرے پڑھتا ہوں، اس کو سنیے گا کہ دام شوق دل مضطر سے نکلنا ہو، وہی میگنیٹک اٹریکشن جو ہے، دام شوق دل مضطر سے نکلنا ہوگا، سنگ خارا کے شگافوں سے ابلنا ہوگا، اور شکوے زیست نہیں، شکوے دنیا بھی نہیں، کچھ بدلنے کے لیے خود کو بدلنا ہوگا۔ کچھ بدلنے کے لیے خود کو بدلنا ہوگا۔ مسئلہ یہاں آ کے اب سنیے میدان عمل میری ایک نظم ہے۔ پانی برسا، بادل ہے سبب، طوفان اٹھا، جنگل ہے سبب، جنگل کا سبب مٹی پانی، مٹی پانی گیسز منرل، گیسز منرل قدرت ہے سبب، قدرت کا سبب ہم سب کا ہے۔ گویا کہ یہ سارا عالم اسباب کی ڈوری سے ہے،
गोया कि ये सारा आलम असबाब की डोरी से है बंधा, जिस डोरी का एक मालिक है जो सारे जहां का खालिक। गोया कि ये सारा आलम असबाब की डोरी से है बंधा, जिस डोरी का एक मालिक है जो सारे जहां का खालिक है। ये बात सभी नबियों ने कही, कुरान ने कहा, तौरा ने कहा, इंजील ने और वेदा ने कहा। पर आज ये सारी दुनिया में नफरत के शोले क्यों भड़के, ये आग लगाई है किसने? पर आज ये शोले नफरत के दुनिया में आखिर क्यों भड़के, ये आग लगाई है किसने? जातो मजहब फिरका मसलक हत्ता के अकीदों पे झगड़े, ये खाक उड़ाई है किसने? ये राह दिखाई है। ये दीन पैगंबर यूं लाए, इंसान इसे लेकर जाए गलियों कूचों बाजारों में, बेबस बेकस बीमारों में, दहकानों में, दुखियारों में, दाविल्मी के अंधियारों में। पर हैफ के दीन मुक़य्यद है मेहराबों और दीवारों में, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों में, बाइस के वाज और नारों में, उनकी तस्बीह के तारों में। मजहब मगलूब सियासत है, किरदार और सदाकत कुछ भी नहीं। मजहब मगलूब सियासत है, किरदार और सदाकत कुछ भी नहीं। तरकीब इबादत पे झगड़े, तकरीम इबादत कुछ भी नहीं। मजहब मगलूब सियासत है, किरदार और सदाकत कुछ भी नहीं। तरकीब इबादत पे झगड़े, तकरीम इबादत कुछ भी नहीं। अक़वाल पैगंबर याद रहे, अफ़आल पैगंबर भूल गए। अक़वाल पैगंबर याद रहे, अफ़आल पैगंबर भूल गए। मनकूल इबादत याद रहा, मक़सूद इबादत भूल गए। मनकूल इबादत याद रहा, मक़सूद इबादत भूल गए। खुशनूद ये हक सजदा समझे और हक की अताअत भूल गए। खुशनूद ये हक सजदा समझे और हक की अताअत भूल गए। जो फेल व अमल से जाहिर हो वो इश्क़ इबादत भूल गए। जो फेल व अमल से जाहिर हो वो इश्क़ इबादत भूल गए। हम भूल गए कि ये आलम असबाब की डोरी से है। हम भूल गए कि ये आलम असबाब की डोरी से है बंधा। जब खून पसीने की सूरत गिरता है ज़मीं के दामन पे, लेती है फिजाएं अंगड़ाई, सब्ज़े मोती छलकाते हैं, तब पेट को रोटी मिलती है, बेचैन सुकून पा जाता। जब खून पसीने की सूरत गिरता है ज़मीं के दामन पे, लेती है फिजाएं अंगड़ाई, सब्ज़े मोती छलकाते हैं, तब पेट को रोटी मिलती है, बेचैन सुकून पा जाता। मजदूर मशीनों में पिसकर जब दर्द के आंसू पी पी कर आराम व आसाइश के सामा इंसान को मुहैया करते हैं, तब छत पे चांद उतरता है, फिर तारे गीत सुनाते हैं। तब छत पे चांद उतरता है, फिर तारे गीत सुनाते हैं। जब ज़हन व अक़ल की कंदीलें, तहक़ीक़ व तजस्सुस की नजरें कुदरत से तकल्लुम करती हैं, कुछ राज अयां यूं होते हैं, जीना आसान हो जाता है। तकमीले हुक्म रब्बानी, तामील जहाने सुबहानी, सिमत बनी आदम के कदम आगे और आगे बढ़ते हैं। देखिए कहा गया है इस्लाम ने जो है इल्म पे बहुत ज्यादा जोर दिया है। मैं कहता हूँ कि सिर्फ इल्म पे जोर नहीं दिया, हमने पूरी तरह से ध्यान नहीं दिया है। इस्लाम में और कुरान में इल्म के अलावा रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात की गई। बार बार ये कहा गया है कि ये चांद, ये सितारे, ये जमीन, ये समंदर, ये दरिया, इनको देखो, इन पे गौर करो, इनमें तुम्हारे फायदे की चीजें हैं। इसके मानी ये है कि R&D, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात कही जा रही है। आप 3 मिनट वक्त निकालिएगा कभी मुशारे के बाद और गूगल कीजिएगा कि दुनिया के मुल्क अपना GDP का कितना % रिसर्च पे स्पेंड करते हैं, तो आपके सामने जो फिगर आएगी वो आपको चौंका देगी। यहाँ पे बात उसी कही गई है कि जब ज़हन व अक़ल की कंदीलें, तहक़ीक़ व तजस्सुस की नजरें
قدرت سے تکلم کرتی ہیں، کچھ راز عیاں یوں ہوتے ہیں، جینا آساں ہو جاتا ہے، تعمیل حکم ربانی تکمیل جہان سبحانی کی سمت بنی آدم کے قدم آگے اور آگے بڑھتے ہیں۔ وہ ایک مشن جو خالق نے آدم کے جنوں کو سونپا تھا، جس کار جہاں سازی کے لیے شاید کہ فرشتوں کے سجدے درکار نہ تھے، تیار نہ تھے، اس کار جہاں سازی کے لیے ایک عزم مصمم لازم تھا، اس کار جہاں سازی کے لیے ایک عزم مصمم لازم تھا۔ گفتار کی حاجت پیش نہ تھی، کردار معظم لازم تھا، جو زیر اثر فطرت کو کرے خالق کو وہ خادم لازم تھا، جو زیر اثر فطرت کو کرے خالق کو وہ خادم لازم تھا۔ یار مصرے الگ سے پڑھتا ہوں کہ اس نے غبار خاک کو ارض و سما کی، یہ بات کہی جاتی ہے، بگ بینگ تھیوری بھی کہتے ہیں قرآن بھی، تو غبار خاک سے زمین اور آسمان بنے، اس نے غبار خاک کو ارض و سما کیا، کچھ نقش رونما کیے، کچھ کو نہا کیا، در پردہ چشمے یار کے کچھ خواب تھے کہ یوں جنت کے گنہگار کو شاہ جہاں کی، جنت کے گنہگار کو اس لیے کہا ہے کہ اس کار جہاں سازی کے لیے ایک عزم مصمم لازم تھا، جو زیر اثر فطرت کو کرے خالق کو وہ خادم لازم تھا۔ وہ خالق جب خدمت سے اپنی خلقت کو سج دیتا ہے، رنگوں پہ رنگ چڑھاتا ہے، دنیا کو نئی دھج دیتا ہے، جو عہد کیا تھا خالق سے وہ عہد وفا ہو جاتا ہے، آدم انسان ہو جاتے ہیں، جینا آسان ہو جاتا ہے، پھر چاند ستارے اور بادل، مٹی پانی گیسز منرل اسباب وہ سارے کہتے ہیں تخلیق نہیں تحریک ہے، یہ دنیا ہے میدان۔ بڑی نوازش، بہت کرم، آپ کے ذوق آپ کے شوق کا لیے نہیں، میں بہت ہی مشکور ممنون ہوں۔ انہوں نے کہا کہ صاحب وہ خالی بوتل سنایا، اصل میں وہ سگنیچر پوئم ہو گئی، میں چاہتا ہوں کہ کچھ اور بھی سنی جائے، لیکن بہرحال یہ ذرا خطرناک نظم ہے اور خاص طور سے لیکن یہاں محفوظ ہے۔ شعر سنے، نظم شروع کر دیتا ہوں۔ خالی بوتل۔ وہ شام بڑی دلکش سی تھی، دھندلی دھندلی مہکی مہکی، اور رنگ فضاؤں میں بھی تھا ہلکا ہلکا چھلکا چھلکا۔ وہ شام بڑی دلکش سی تھی، دھندلی دھندلی مہکی مہکی، اور رنگ فضاؤں میں بھی تھا ہلکا ہلکا چھلکا چھلکا۔ پھولوں کی قطاریں دور تلک باہیں پھیلائے کہتی تھی، آ جاؤ بھی دھیرے دھیرے ہولے ہولے۔ میں فرق عقیدت جس سمت نگاہیں اٹھتی تھی، رنگین نظارے رکھتا تھے، پھولوں کی مہک بلبل کی چہک سبزوں کی مہک رنگوں کی، جس سمت نگاہیں اٹھتی تھی رنگین نظارے رکھتا تھے، پھولوں کی مہک بلبل کی چہک سبزوں کی مہک رنگوں کی مہک، مدہوش ہوا بےتاب فضا رنگین بہارے باد صبا لیتی تھی بلائیں پھولوں کی یوں رک کے اور جھک جھک کے۔ میں فرق عقیدت پھولوں کی ان رستوں پہ چلتا ہی گیا، جس سمت نگاہیں اٹھتی تھی رنگین نظارے رکھتا تھے، پھولوں کی مہک بلبل کی چہک سبزوں کی مہک رنگوں کی مہک، مدہوش ہوا بےتاب فضا رنگین بہارے باد صبا لیتی تھی بلائیں پھولوں کی یوں رک رک کے اور جھک جھک کے۔ یک لہتا کیا دیکھا میں نے کہ ایک شرابی ہاتھوں میں بوتل کو لیے کچھ کہتا ہے، گد نہ جانے اس پہ کیا گزری، نہ جانے دل میں کیا آیا، بوتل کو اس نے پھینک دیا ان رستوں پہ ان سبزوں پہ۔ بوتل وہ گرچہ خالی تھی لیکن وہ بھی متوالی تھی، بوتل وہ گرچہ خالی تھی لیکن وہ بھی متوالی تھی، وہ ناچ اٹھی ان سبزوں پہ گھر گھر گر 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 گر۔ یہ منظر جو دیکھا میں نے جذبے ایمانی جاگ، یہ منظر جو دیکھا میں نے جذبے ایمانی جاگ اٹھا۔ میں پاس گیا اس بوتل کے یعنی اس رقص بسمل کے، ٹھوکر سے یوں روکا تو، اور میں نے کہا اے داغ کہن روئے ہستی، اے فتنہ کل اے شو مستی، کس بات کا تجھ کو اب ہے گما، یہ طب رواں یہ جوش نہاں، کس ساز پہ اب تو ہے رقصاں، جو ساز تھا وہ تو ٹوٹ گیا، میں کش سے رشتہ چھوٹ گیا، اب خاصاقی نام میں خانہ ہے خالی تیرا پیمانہ۔
किस बात का तुझको अब है गुमा, ये तब रवां ये जोश नेहा की साथ पे अब तू है रफ़ा। जो साथ था वो तो टूट गया, मैं कैसे रिश्ता छूट गया। और साकी नाम मैं खाना है, खाली तेरा पैमाना है, और ये हाल तो तेरा होना था। तूने कितने इंसान बर्बाद किया, नाशाद किया, लोगों के होश खरत के बदहाल किया, पामाल किया। इंसान का जहन दी का मस्कन, सरचश्मे इल्मो दानिश फन, उस जहन को किस तरह तूने माजूर किया, माऊफ किया, मदहोश किया, बेहोश किया। खामोश एक चीख सी आई, एक चीख सी आई वो तो खामोश बहुत तुम बोल चुके, खामोश बहुत मैंने सुनी, अब मुझको भी कुछ नहीं। क्या तुमने कहा? लोगों के होश खरद लूटे, इंसान का जहन दी का मस्कन। क्यों होश की बातें करते हो, क्यों दीन का तुम दम भरते हो? तुम होश खरद को क्या जानो, तुम होश में आ ही कब हो? क्यों होश की बातें करते हो, क्यों दीन का तुम दम भरते हो? तुम होश खरद को क्या जानो, तुम होश में आ ही कब हो? अगर होश में तुम वाकई होते तो सोचते कि ये आखिर क्यों, ये जुल्म सितम, ये रंजो, ये दारो रस्म, ये रंजो अलम क्यों तेरे, ये आहो पुकार, ये दर्द निहा, ये गिरिए जा क्यों तेरे? क्यों आज नमाजों में तेरी वो अश्क नहीं, वो इश्क नहीं? क्यों आज दुआओं में तेरी तदबीर नहीं, तासीर नहीं? क्यों आज समंदर का सीना फटता भी नहीं, झुकता भी नहीं? क्यों आज दरे खैबर तुझसे उठता भी नहीं, झुकता भी नहीं? क्यों? अगर होश में तुम वाकई होते तो सोचते कि ये आखिर क्यों। जब आले रसूले पाक तेरे दुश्मन की तेग के साए में हक की खातिर ठेसी न सको, प्यासी थी जुबान, प्यासी थी नजर, ना कोई इधर ना कोई उधर, तब होश तुम्हारे क्यों गुम थे, क्यों जहन पे खाली जाया? तब होश तुम्हारे क्यों गुम थे, क्यों जहन पे खाली जाया था? तुम तर्ज खिलाफत भूल, ताज़ीम रसालत भूल, वो तुम ही थे आखिर जिसने हुक्म कुरान के ऐन बरक्स कर्ज़े शाही को शह दे दी, यानी के हवसे मालो जर ऐशो मस्ती को रह दी। हुक्म कुरान के ऐन बरक्स कर्ज़े शाही को शह दे दी, यानी के हवसे मालो जर ऐशो मस्ती को रह दे दी। जो शाहे मुल्क कौम हुआ, बीमारे तख्तो ताज हुआ, शानो शौकत जाहो हशमत, और अपनी हुकूमत की खातिर मासूम सिफत इंसानों को बहलाया गोरख धंधों से, उलझाया मसले मसलों में, नफरत के शोले भड़काए, अपने अपनों से टकराए, और खुद अगियार की महफिल में सहबाओ सागर छाए। और खुद अगियार की महफिल में सहबाओ सागर छलकाए। दौलत जो अवामुन नास की थी, वो अपनी बका की खातिर की, कुछ गैर के घर गिरवी रख दी। दौलत जो अवामुन नास की थी, वो अपनी बका की खातिर की, कुछ गैर के घर गिरवी रख दी। ना इल्म की अजमत को समझा, ना अक्ल की हाजत पेश आई। दुनियाए इल्मो दानिश ने अफलाक पे डोरे डाल दिए, और एक कि तुम हो आज तलक बस महवे शोरिश बरबत में। दुनियाए इल्मो दानिश ने अफलाक पे डोरे डाल दिए, और एक कि तुम हो आज तलक बस महवे शोरिश बरबत में। अब हाल ये है बेहाल हो तुम, और बदहाली के आलम में औरों की क़बाएं नोचते हो, अल्लाह से शिकवा करते हो। क्यों शिकवा नहीं तुमको खुद से, घर होश में तुम वाकई हो तो सोचते कि ये आखिर क्यों। खामोश फिजा, खामोश दहन, खामोश जुबान, आकाश पे एक तारा टूटा। मैं फर्क अकीदत फूलों की उन रस्तों पे फिर चलने लगा। मदहोश हवा, बेताब फिजा, रंगीन बहारें, बादे सबा, फिर रुक रुक और झुक झुक मुझसे कहती, खामोश हो क्यों, कुछ तो बोलो, होटल खाली या तुम